वक़ाल अल-मलअु मिन क़ौमि फ़िरऔन अतज़रु मूसा व क़ौमहु लियुफ़्सिदू फ़िल अर्ज़ि व यज़रक व आलिहतक क़ाल सनुक़त्तिलु अब्नाअहुम व नस्तहयी निसाअहुम व इन्ना फ़ौक़हुम क़ाहिरून। क़ाल मूसा लिक़ौमिहि इस्तईनू बिल्लाहि वस्बिरू इन्नल अर्ज़ लिल्लाहि युरिसूहा मन यशाअु मिन इबादिहि वल आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन। क़ालू ऊज़ीना मिन क़ब्लि अन तअतियना व मिन बादि मा जिअतना क़ाल असा रब्बुकुम अन युहलिका अदुव्वकुम व यस्तख़्लिफ़कुम फ़िल अर्ज़ि फ़यंज़ुर कैफ़ तअमलून। वलक़द अख़ज़ना आल फ़िरऔन बिस्सिनीन व नक़्सिम मिनस्समराति लअल्लहुम यज़्ज़क्करून। फ़इज़ा जाअतहुमुल हसनतु क़ालू लना हाज़िही व इन तुसिबहुम सय्यिअतुन यतय्यरू बिमूसा व मन मअहु अला इन्नमा ताइरुहुम इन्दल्लाहि वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून। वक़ालू महमा तअतिना बिही मिन आयतिन लितस्खरना बिहा फमा नहनु लक बिमुअ्मिनीन। फ़अरसलना अलैहिमुत्तूफ़ान वल्जराद वल्क़मल वज़्ज़फ़ादिह वद्दम आयातिन मुफ़स्सलातिन फ़स्तकबरू व कानू क़ौमन मुजरिमीन। वलम्मा वक़अ अलैहिमुर्रिज्ज़ु क़ालू या मूसा उद्उ लना रब्बक बिमा अहिद इंदक लइन कशफ़्ता अन्नर्रिज्ज़ लनुअ्मिनन्न लक वलनुरसिलन्न मअक बनी इस्राईल। फ़लम्मा कशफ़ना अन्हुमुर्रिज्ज़ इला अजलिन हुम बालिग़ूहु इज़ा हुम यनकुसून। फ़न्तक़म्ना मिनहुम फ़अग़रक़नाहुम फ़िल यम्मि बिअन्नहुम कज़्ज़बू बिआयातिना व कानू अन्हा गाफ़िलीन। वअवरसनल क़ौमल लज़ीना कानू यस्तज़अफ़ून मशारिक़ल अर्ज़ि व मग़ारिबहा अल्लती बारकना फ़ीहा व तम्मत कलिमतु रब्बिकल हुस्ना अला बनी इस्राईल बिमा सबरू व दम्मरना मा कान यस्नउ फ़िरऔन व क़ौमुहु व मा कानू यारिशून। वजावज़ना बिबनी इस्राईलल बहर फ़अतौ अला क़ौमिन यकूफ़ून अला अस्नामिन लहुम क़ालू या मूसा इजअल लना इलाहन कमा लहुम आलिहतुन क़ाल इन्नकुम क़ौमुन तजअलून। इन्न हाउलाइ मुतबर्रुन मा हुम फ़ीहि व बातिलुम मा कानू यअमलून। क़ाल अग़ैरल्लाहि अब्ग़ीकुम इलाहन व हुव फ़ज़्ज़लकुम अलल आलमीन। व इज़ अंजयनाकुम मिन आलि फ़िरऔन यसुमूनकुम सूअल अज़ाबि युक़त्तिलून अब्नाअकुम व यस्तहय्यून निसाअकुम व फ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम अज़ीम। ववअदना मूसा सलासीन लैलतन व अतममनाहा बिअश्रिन फ़तम्म मीक़ातु रब्बिहि अर्बईन लैलतन। व क़ाल मूसा लिअख़ीहि हारून अह्लुफ़नी फ़ी क़ौमि व अस्लिह व ला तत्तबि सबीलल मुफ़्सिदीन। वलम्मा जाअ मूसा लिमीक़ातिना व कल्लमहु रब्बुहु क़ाल रब्बि अरिनी अन्ज़ुर इलैक क़ाल लन तरानी वलकिन इंज़ुर इलल जबलि फ़इन इस्तक़र्र मकानहु फ़सौफ़ तरानी। फ़लम्मा तजल्ला रब्बुहु लिलजबलि जअलहु दक्कन व खर्र मूसा सइक़ा। फ़लम्मा अफ़ाक़ क़ाल सुब्हानक तुब्तु इलैक व अना अव्वलुल मुअ्मिनीन। क़ाल या मूसा इन्नी इस्तफ़ैतुक अलन्नासि बिरिसालाति व बिकलामि फ़ख़ुज़ मा आतैतुक व कुन मिनश्शाकिरीन। व कतबना लहू फ़िल अलवाहि मिन कुल्लि शैइन मौइज़तन व तफ़सीलन लिकुल्लि शैइन फ़ख़ुज़हा बिक़ुव्वतिन वअमुर क़ौमक यअख़ुज़ू बिअहसनिहा सऊरीकुम दारल फ़ासिक़ीन। सअस्रिफ़ु अन आयातियल्लज़ीन यतकब्बरून फ़िल अर्ज़ि बिग़ैरिल हक़्क़ व इन यरौ कुल्ल आयतिन ला युअमिनु बिहा व इन यरौ सबीलर रुश्दि ला यत्तख़िज़ुहु सबीला व इन यरौ सबीलल ग़य्यि यत्तख़िज़ुहु सबीला।
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنهم لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين ولما سكت في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما حلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن إن القوم استضعفوني وقادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم ولما سقط عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إن هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبوها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحلهم لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إثرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعذروه وانصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئتكم سنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون